अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग ठीक होंगे। वेलकम टू माय चैनल उवैम लर्निंग हब। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि मैं आपसे अर्निंग मनी ऑनलाइन के सिलसिले में वीडियोस शेयर करता रहता हूँ। तो आज की भी इंफॉर्मेटिव वीडियो इसी टॉपिक से रिलेटेड है। दोस्तों, इससे पहले कि बात आगे बढ़ाऊँ, काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो जल्द से जल्द आपको मिल सके। और इसके साथ मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, और अगर कोई बात पूछनी है तो कमेंट करें। दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि मैंने सिलसिला शुरू किया हुआ है कि आपको ऑनलाइन अर्निंग मनी के हवाले से गाइड करता रहता हूँ, इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ। तो इसी हवाले से आज की वीडियो है। एक वेबसाइट से आप सिर्फ गेम खेलकर हज़ारों डॉलर कमा सकते हैं और उनको विड्रॉ भी करवा सकते हैं। तो चलते हैं हम उस वेबसाइट पर और आपको दिखाते हैं कैसे आपने मनी अर्न करनी है और कैसे आपने विड्रॉ करना है। जी तो दोस्तों, मैं इस वेबसाइट के मेन पेज पर मौजूद हूँ। डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको लिंक दे दिया। लिंक से आपने, चाहे आप मोबाइल पर हों या आप डेस्कटॉप या फिर लैपटॉप पे, आपने ज्वाइन कर लेना है। यानी कि उस लिंक पर क्लिक करते ही आपके पास ये पेज ओपन हो जाएगा। आपने ज्वाइन नाउ पे क्लिक करना है फर्स्ट टाइम जब आपने आना है। ज्वाइन नाउ पे क्लिक करने के बाद आपने अपना यूज़र नेम, ईमेल और पासवर्ड डालने के बाद आपने क्रिएट अकाउंट पर क्लिक करना है। ठीक है, क्रिएट अकाउंट पर क्लिक करने के बाद आपका जो है ना अकाउंट ओपन हो जाएगा, आपका अकाउंट रजिस्टर हो जाएगा। उसके बाद आपने साइन इन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप साइन इन पर क्लिक करेंगे तो आपका यूज़र नेम और पासवर्ड जो है वो ऑलरेडी फैच हो जाएगा, या फिर अगर फैच नहीं भी होगा तो आपने याद रखना है जो आपने यूज़र नेम और पासवर्ड रजिस्टर्ड होते वक्त दिया होगा वो आपके पास यहाँ पे अपीयर हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद जैसे ही आप इस पेज पर आप रीडायरेक्ट हो जाएंगे, यानी कि ये लॉगिन पेज है। ठीक है, यहाँ पे आपकी प्रोफाइल का नेम और इसी तरह की बाकी सेटिंग्स वगैरह जो है ना मौजूद होंगी। तो मेरे दोस्तों, यहाँ पे आने के बाद आपके पास यहाँ पे ये जो आपके पास हिट्स ज़ीरो लिखा हुआ है, ये आपकी जो है ना वो असल अर्निंग का ये सोर्स है। यहाँ पे देखें आप कि मेरे पास $56 और 33 सेंट हैं। मैंने काफ़ी देर पहले से ज्वाइन किया हुआ है, लेकिन जो है ना वो वर्किंग मेरी काफ़ी स्लो रही है। मैं क्योंकि इसमें मज़े की बात यह है कि हर घंटे के बाद आपको हिट्स मिलती हैं। इसमें टोटल लेवल हैं, ये देखिए आप 4 लेवल हैं और 5 लेवल हैं टोटल मेरे पास। ये 4th लेवल पर मैं मौजूद हूँ। पहले लेवल पर जो है ना वो मुख्तलिफ हिट्स मिलती हैं, फिर दूसरे लेवल पर, तीसरे लेवल पर, चौथे लेवल पर, 5वें लेवल पर। जब ये बैलेंस $100 हो जाएगा तो आप इसको विड्रा कर सकते हैं। अच्छा जी, अब करना क्या है, ये मैं क्लेम बोनस पे हिट करता हूँ, उसके बाद आपको प्रोसेस बता देता हूँ। जब क्लेम बोनस पे हिट किया तो आपको ये देखें नज़र आ रहा होगा क्लेम 25 हिट्स। मेरे पास 25 है, आपके लेवल के हिसाब से आपके पास हिट्स आएंगी। एक चीज़ आपको बताता जाऊँ, जब आप पहली बार ज्वाइन करोगे तो आपके पास बहुत सारी हिट्स आ जाएंगी। तकरीबन ऑलमोस्ट $2 से $3 आपके जो है ना वो मिनिमम $2 से $3 आपके बन सकते हैं पहली बार ही। उसके बाद फिर अगर आप लेवल 1 पे हैं तो आपको जो है ना वो ये मैं आपको दिखा देता हूँ कितनी हिट्स मिलेंगी। ये व्यू ऑल लेवल पे क्लिक किया, उसके बाद ये देखें आप, मेरा 4th लेवल है और ये पहले लेवल पर 5 हिट्स मिलती हैं। और इसी तरह जो है ना वो दूसरे लेवल पर आप देख सकते हैं 10 मिलती हैं, तीसरे लेवल पर 15। ये लेवल 1 को इन्होंने लेवल 0 लिखा हुआ है, आपने टेंशन नहीं लेनी। इसी तरह एंड सो ऑन, ये टोटल जो है ना वो आप देख सकते हैं 6 लेवल्स बन जाते हैं 0 लेवल को मिला के। उसके बाद आपने अर्निंग कैसे करनी है, तो मैं यहाँ पे आता हूँ, आपको दिखा देता हूँ कि ये जो ब्लॉक्स हैं इनको आपने तोड़ना है। ये देखें, ये टूट गया आपके पास ब्लॉक और कुछ ना कुछ सोर्सेज इसमें आपके पास आ गए हैं, कुछ सेंट आपके पास ऐड होंगे। हर घंटे के बाद आपने चेक करना है। तो ये देखें, मैं इनको तोड़ता जा रहा हूँ और ये मेरे पास जो है ना कुछ आ रहा है, यानी कि जो मेरे लिए फ़ायदेमंद होंगे लेवल्स। ये मुझे 13 हिट्स और मिल गई हैं, इट मीन्स कि मुझे और चांस मिल गया है। ठीक है, इसी तरह जो है ना वो कुछ ज़रूरी नहीं है कि हर हिट पर आपको पैसे मिलें, ये आपकी लक पर डिपेंड करता है। ये भी हो सकता है हर हिट पर आपको मिल जाएं। मुझे कुछ सोर्सेज या इसी तरह से जो भी इनका प्रोसेस है, तरीक़ाकार है, वो मिलता जा रहा है। तो ये देखें ज़रा, आपके पास जो है ना ये कोई काम भी नहीं है और मेरे पास ये $56 हो चुके हैं। मैं तो काम इतना मैंने ध्यान नहीं दिया, तवज्जो नहीं दी, लेकिन आपको तवज्जो देनी होगी। आप जो है ना वो जल्द से जल्द इसको $100 कंप्लीट करें। उसके बाद मैं आपको विड्रा करवाने का तरीकाकार भी बताता हूँ कि विड्रा कैसे करना है। मेरा अभी तक एक भी सेंट नहीं बना, लेकिन टेंशन नहीं, हर बंदे की जो है ना वो किस्मत एक जैसी नहीं होती। आपकी किस्मत मुझसे ज़्यादा अच्छी हो सकती है। तो मैं इनको फोड़ता जा रहा हूँ ताकि देखूँ अगर कोई ना कोई जो है ना, ये देखिए मेरे पास ये 0.02 सेंट आ गए हैं। ठीक है, यहाँ पे
ایڈ ہو گیا. بس اب آگے کا کام بعد میں کر لیں گے. اب آپ کو بتاتا جاؤں. یہ دیکھیں 57 منٹس اور 39 سیکنڈ جو ہے نا رہ چکے ہیں. ہر گھنٹے کے بعد یہ ہٹس آئیں گی. اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ وڈرا کیسے کرنا ہے. یہ جو بیلنس کا آپ کو باکس نظر آ رہا ہے, یہ راؤنڈ ریکٹینگل نظر آ رہی ہے, اس پہ آپ نے کلک کرنا ہے. اس کو کلک کرنے کے بعد آپ کے پاس یہ دیکھیں وڈرال میتھڈ آ جائیں گے. یہ سارے وڈرال میتھڈ ہیں, پے پال, سکرل, نیٹولر, ویب منی اور اسی طرح پیر اور بٹ کوائن اور لٹ کوائن. ٹھیک ہے, ان میں سے کسی کا بھی اکاؤنٹ بنا ہوا ہو, اگر نہیں بنا ہوا تو آپ بنا سکتے ہیں. اگر بنانا نہیں آتا تو آپ جو ہے نا وہ یوٹیوب پہ جا کے دیکھ سکتے ہیں کیسے بنانا ہے. ٹھیک ہے, $100 کمپلیٹ کرنے کے بعد نکالیں گے. اس کے بعد یہاں پہ آ کے آپ کچھ اور بھی اس میں ارننگ کر سکتے ہیں. یہاں پہ سب سے جو ہے نا وہ سیکنڈ لاسٹ ہے ڈراپس. ٹھیک ہے, اس پہ آ جائیں آپ. ڈراپس میں آپ کو ڈیلی بیسس پہ جو ہے نا وہ کچھ ہٹس ملیں گی. میں نے کل جو ہے نا وہ ہٹس لے لی تھی, تو اس لیے مجھے اب اس 10 گھنٹے اور 45 منٹ کے بعد جو ہے نا ہٹ ملے گی. پہلے دن ایک ہٹ ملتی ہے, دوسرے دن ایک ہٹ اور ایک پوائنٹ ہے, تیسرے دن 3 ہٹ ہیں, اور اسی طرح اینڈ سو آن. آخری دن 100 ہٹس ملیں گی اور 10 ایکسٹرا پوائنٹس آپ کو ملیں گے. ٹھیک ہے, ایکس پی کا مطلب ہے ایکسٹرا پوائنٹس. اب میرے دوستوں یہ میں آپ کو بتاتا جاؤں کہ اس میں اور بھی ایک فائدہ ہے, اور فائدہ یہ ہے کہ آپ اگر انوائٹ کریں گے تو انوائٹ کرنے پر آپ کا لیول جلدی جو ہے نا وہ انکریز ہو جائے گا, اور لیول جلدی انکریز ہوگا تو آپ جو ہے نا وہ زیادہ سے زیادہ آپ کو ہٹس ملیں گی اور آپ کے $100 بننے کے چانسز زیادہ ہوں گے. تو یہ چھوٹا سا کام ہے, بس آپ نے ہر گھنٹے کے بعد بلاکس پہ آ کے, یہاں پہ 3 لائنز پہ بلاکس پہ آ کے آپ نے یہ ہٹس جو ہے نا وہ آپ نے کرنی ہے. یعنی کہ یہ باکس کو آپ نے توڑنا ہے, باکسز کو. ان کو توڑنے کے بعد آپ کو جو ہے نا وہ آپ کی لک کے مطابق کبھی کوئی بیلنس اس میں سے بھی نکل سکتا ہے, یعنی کہ ڈالرز بھی جو ہے نا وہ ان باکسز کو توڑنے کے بعد آپ کے سامنے آ سکتے ہیں, اور کچھ ایکسٹرا پوائنٹس یا پھر کچھ آپ کا سورسز وہ بھی آپ کو جو ہے نا وہ مل سکتے ہیں. تو ہر گھنٹے کے بعد آپ ان کو کریں تو آپ کا انشاءاللہ جلد سے جلد جو ہے نا وہ ہو سکتا ہے کہ 2-3-4 ہفتوں میں آپ کے $100 کمپلیٹ ہو جائیں. اس کے بعد آپ کسی بھی جو ہے نا یہ ڈیجیٹل میتھڈ سے اپنی کرنسی جو ہے نا وہ آپ نکال سکتے ہیں. تو یہ آپ دیکھ لیں کہ یہ میرے پاس ابھی 55 منٹس بچے ہوئے ہیں, اور اسی طرح سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ میں آپ کے سامنے یہ دیکھیں یہ 0.01 سینٹ آ گیا, اور اسی طرح سے آپ جو ہے نا باکسز کو توڑتے جائیں اور آپ کی لک آپ کے ساتھ ہے, آپ کو زیادہ پیسے بھی مل سکتے ہیں. تو یہ طریقہ کار ہے, یہ گیم ہے, اور گھنٹے کے بعد آ کے بندہ جو ہے نا وہ چیک کر سکتا ہے. ہر گھنٹے بعد بندہ چیک کر لے تو جلد سے جلد پیسے بن جائیں گے. مجھے یاد نہیں رہتا, کبھی کبھار جو ہے نا وہ 10 دن کے بعد جو ہے نا یاد آتا ہے, اور آج بھی میں کافی دنوں کے بعد جو ہے یہ کر رہا ہوں, کیونکہ آپ کو پتہ ہے مصروفیت ہوتی ہے. لیکن جب بندہ ایک کام پہ لگ جاتا ہے نا, چپک جاتا ہے, چپکنا پڑتا ہے کہ ہر کام کے ساتھ چپک جاتا ہے تو کوئی نہ کوئی فائدہ جو ہے نا وہ ضرور ہوتا ہے. ٹھیک ہے, یہ دیکھیں میرے پاس 2 ہٹس رہ گئی ہیں, تو میں یہ آپ کو کمپلیٹ کر کے دکھاتا ہوں. یہ دیکھیں یہ کمپلیٹ ہو گئی ہیں. مجھے انہوں نے کہا یو کین رن آؤٹ آف ہٹس, یوز فری آرلی ہٹس, انوائٹ پیپل آر کمپلیٹ آفرز ٹو کنٹینیو سمیشنگ بلاکس. اچھا, یہاں پہ اور بھی طریقہ کار ہیں. یہ دیکھیں آپ آفرز ہیں, آفرز پہ کلک کریں گے تو یہ آپ کے پاس کچھ سرویز آپ کے پاس اوپن ہو جائیں گے, سرویز آپ کے ملیں گے. یہ دیکھیں نمبر 1 ہے, اسی طرح اب اس کے بعد سروے ہے. یہ بہت سارے سرویز ہیں, ان کو بھی آپ چیک کر سکتے ہیں, ان کو کمپلیٹ کر سکتے ہیں. کمپلیٹ کرنے کے بعد یہ دیکھیں آپ کو ہٹس مل رہی ہیں. 50 ہے, کہیں پہ 5 ہے, کہیں پہ 80 ہے, کہیں پہ 15 ہے, اسی طرح 95 ہیں. تو یہ آپ کو سروے کمپلیٹ کرنے پر ہٹس مل سکتی ہیں. اس کے بعد آپ کے پاس جو میں نے آپ کو آلریڈی بتا دیا ہے, یہ ایوارڈز میں آ جائیں تو ایوارڈز میں بھی آپ کو کوئی نہ کوئی جو ہے نا وہ ایوارڈ مل سکتا ہے. میں نے 8 میں سے 4 ایوارڈز لیے ہوئے ہیں, اور یہ مختلف کیٹیگریز یعنی کہ مختلف چیزیں کمپلیٹ کرنے پر جو ہے نا, مختلف لیول کمپلیٹ کرنے پر, یا پھر تھوڑے ہی عرصے میں کام کرنے پر, یعنی کہ کچھ مختلف ٹاسک پورا کرنے پر ایوارڈز ملتے ہیں. تو دوستو آج کی ویڈیو میں اتنا ہی تھا. تو اگلی کسی ویڈیو تک کے لیے میرے چینل کو سب سے پہلے تو سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن کو پریس کر دیں, اور یہ ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی ہے تو زیادہ سے زیادہ دوستوں کے ساتھ شیئر کریں, لائک کریں, اور اجازت دیں اگلی کسی ویڈیو تک کے لیے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.